रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मोमिनीन कराम, जिस तरह आपको मालूम है कि निकाह और तलाक़ के अहकाम हमने तफसीली तौर पर ज़िक्र किए हैं, आज हम ज़िक्र करेंगे कि मियाँ बीवी के हकूक़ क्या हैं, शौहर के हकूक़ क्या हैं, बीवी के हकूक़ क्या हैं। इस्लाम ने, ख़त्म मरतबत ने, कुरान ने, अहल बैत ने क्या हकूक़ बताए हैं मियाँ बीवी के। बीवी के हकूक़ में से ये है कि नान व नफ़क़ा दे। नान व नफ़क़ा से मुराद उसकी रिहाइश का बंदोबस्त एहतमाम अच्छा करे जो उसके लायक है, यानी उसको अच्छी रिहाइश दे, उसके साथ साथ उसको खाना पीना दे, उसको 4 मौसम के कपड़े दे, यानी रिवायात में ज़िक्र है कि साल में उसको 4 कपड़े ऐसे दे जो नए लिबास हों, उसको मुहैया करे बीवी को। ये उसकी यानी कि जो जितना वो कर सकता है, ये नहीं है कि उसकी सैलरी है 20,000 रुपये और एक ही सीज़न के कपड़े 20,000 के आ जाएँ और उसको फिर उधार लेना पड़े, कर्ज़ लेना पड़े। ऐसा नहीं है। जो उसकी अपनी शान है उसके मुताबिक अपने अहल व अयाल के, बीवी के कपड़े ले, उसको उसके मुताबिक, शान के मुताबिक खाना दे, उसको रिहाइश दे। ये शौहर की ज़िम्मेदारी है। हक़ ज़ौजियत अदा करे। हक़ ज़ौजियत के बारे में काफ़ी रिवायात ज़िक्र की गई हैं, हत्ता कि इतना कहा गया अहले बैत अलैहिमुस्सलाम ने फरमाया है कि ऐसी कोई रात नहीं गुज़रनी चाहिए कि आपकी बीवी आपके करीब हो और आप उसके पास ना हो और उसको छोड़ के कहीं और जाके रिहाइश इख्तियार करें या कहीं और जाके सो जाएं। नहीं, आप ज़रूरी नहीं है कि उस हर रात मुबाशरत की जाए, लेकिन अपनी बीवी के पास होना चाहिए, कहीं और जगह जाके नहीं रहना चाहिए। अगर मजबूरी है, कहीं दूर है और आप बीवी के पास नहीं जा सकते तो ये अलग बात है। अच्छा अखलाक देना चाहिए। रिवायत का अल्फाज हैं, हदीस में है कि औरत जो है वो फूल की मानद है, उसे फूल की तरह पेश आना चाहिए, उसके साथ सख्ती नहीं करनी चाहिए, मारना नहीं चाहिए, गालियाँ नहीं देनी चाहिए, अखलाक अच्छा देना चाहिए। और ये यानी एक और रिवायत में हदीस के लफ्ज़ हैं कि यतीमों पर और औरतों पर रहम किया जाए, यानी जो आपकी बीवियां हैं उन पर रहम किया जाए। रहम के बारे में हदीस में आया है कि उन पर रहम किया जाए और यतीमों पर भी रहम किया जाए। यानी हक़ ज़ौजा जो है, बीवी का जो हक़ है, उसके बारे में काफ़ी रिवायात ज़िक्र की गई हैं। शौहर के हकूक़, यहाँ अब मैं ज़िक्र करने जा रहा हूँ कि शौहर के हकूक़ कितने हैं। तो पहली बात तो ये है कि रिवायत के लफ्ज़ हैं, हदीस के लफ्ज़ हैं, ये तमाम चीज़ें तकरीबन तहज़ीबुल इस्लाम किताब जो है मौजूद है तकरीबन हर मोमिन के पास, या आसानी से डाउनलोड की जा सकती है, उसमें से आपको ये मिल सकती हैं तमाम चीज़ें। बाकी जो मोतबर तरीन किताब हैं उसमें भी ये चीज़ें मौजूद हैं। हवाला इसलिए दे रहा हूँ कि मोमिन कहते हैं कि साथ किताब का ज़िक्र भी कर दिया करें। तो शौहर के हकूक़ में से यह है, इतना ज़्यादा हकूक़ हैं शौहर के कि रसूल ने फरमाया कि अगर सजदा खुदा की ज़ात के बाद किसी के लिए वाजिब होता तो वो शौहर के लिए होता कि बीवी शौहर को सजदा करे। यानी इतनी अहमियत यहाँ ये नहीं है कि उसकी इबादत करनी थी या मकसूद ये था, यानी अहमियत इतनी है शौहर की कि उसके लिए औरत को सब एहतमाम करने चाहिए। शौहर के हकूक़ में से रसूल करीम ने फरमाया कि शौहर की सख्ती और शौकने लाने पर भी सब्र करना चाहिए। अगर शौहर सख्त है तो ये रसूल ने फरमाया कि घर छोड़ के चले नहीं जाना चाहिए, सब्र करना चाहिए, उसकी सख्ती बर्दाश्त करनी चाहिए, इसका अजर है। और अगर वो आपके ऊपर एक और औरत लेके आ गया है, शौकन लेके आ गया, शरीयत में इजाज़त है शादियां करने की, मुता करने की, ये एक इख्तियार है मर्द को। अगर आपका अखलाक और रवैया बहुत अच्छा था, किसी चीज़ की कमी नहीं थी, फिर भी वो आपके ऊपर शौकन ला आया है और औरत लेके आया है, तो फिर भी आपको सब्र करना चाहिए, यानी वहाँ फसाद बर्पा नहीं कर देना चाहिए और उसके ऊपर यानी कि तलाक का मुतालबा नहीं कर देना चाहिए, सब्र करना चाहिए। और मर्दों को भी चाहिए कि अगर आप अदालत कायम कर सकते हैं तो ऐसा कदम उठाइए। अदालत कायम करना बहुत मुश्किल है आज के माशरे के मुताबिक। ख़वातीन के हकूक़ अदा करना, अदालत कायम रखना, औलादों को देखना, ये बहुत मुश्किल है। अगर आप अदालत कायम कर सकते हैं तो ऐसा स्टेप उठाइए, नहीं तो आपकी पिछली ज़िंदगी भी और आगे वाली ज़िंदगी भी ख़राब हो सकती है। औरत का हक़ मर्द के हक़ से 100वां हिस्सा कम है। यानी कि रसूल करीम ने एक औरत को कहा कि तुम पूछती हो कि तुम्हारा हक़ कितना है या मर्द का हक़ कितना है, तो तुम्हारा हक़ 100% यानी 100 गुना मर्द के हक़ से कम है। इतना हक़ है मर्द का आपके ऊपर। तो वो कहती है मैं तो निकाह ही नहीं करूँगी।
تو رسول نے کہا تمہارا اختیار ہے، لیکن اگر نکاح کرو گی تو تمہارے مرد کا تم پر 100واں حصہ، 100واں گنا حق جو ہے وہ زیادہ ہے۔ خوشبو لگا کے رکھے، اپنے آپ کو مزین کر کے رکھے، بند سنور کے رہے شوہر کے سامنے۔ بہت ساری مومنات شکوہ کرتی ہیں کہ ہمارے شوہر اور طرف مرغوب ہو گئے ہیں، ہماری طرف دیکھتے نہیں ہیں، حق ادا نہیں کرتے۔ تو میں ریکویسٹ کروں گا مومنات سے، اپنی بہنوں سے، کہ اپنے آپ کو بنا کے رکھیں، اپنے شوہر کے لیے زینت کریں، یہ باعث ثواب ہے۔ اپنے آپ کو جتنا بند سنور کے رکھیں گی، اپنے آپ کو صاف ستھرا رکھیں گی، اتنا مرد قریب آتا ہے، اور یہ باعث ثواب ہے۔ جتنا آپ کا لمحہ اپنے شوہر کی اطاعت میں گزرے گا، اس کے لیے بند سنور کے رہیں گی، خوشبو لگا کے رکھیں گی، یہ آپ کے اعمال میں اضافہ کرتا جائے گا۔ حق کے مباشرت سے کبھی منع نہ کرے۔ خاتون اگر کوئی مجبوری نہیں ہے تو شوہر کو کبھی منع نہ کرے۔ اتنا تک روایات میں ہے کہ اگر اس نے مباشرت سے منع کیا ہے تو اس کی اگلی جتنی بھی عبادات ہیں، جب تک وہ راضی نہیں کر لے گی شوہر کو، وہ عبادات قابل قبول نہیں ہے۔ اگر شوہر نے بلایا، اس نے تاخیر کر دی ہے اور وہ سو گیا ہے، تو جب تک وہ نہیں جاگے گا اور یہ راضی نہیں کرے گی، اس وقت تک فرشتے لعنت بھیجتے رہیں گے۔ یعنی شوہر کے حقوق اتنے زیادہ ہیں۔ بند سنور کے سامنے جائے، جب بھی شوہر باہر سے آئے اسے مسکرا کے اپنا استقبال کرے، اس کا بند سنور کے سامنے جائے۔ یہ تمام چیزیں جو ہیں پھر بعض مومنات اشکال کرتی ہیں، تو یہ اشکال نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ اہل بیت نے، رسول نے، اللہ نے یہ حق بتائے ہیں شوہر کے کہ اس کا اتنا زیادہ حق ہے، اور اس کے بعد اس کا اجر بھی ہے۔ خاتون صبر کرتی ہیں ان تمام چیزوں پہ، شوہر شادیاں کر لیتے ہیں، پھر خاتون صبر کرتی ہے، طلاق کا مطالبہ نہیں کرتی۔ طلاق کا مطالبہ عمومی طور پہ کرنا بھی نہیں چاہیے۔ طلاق کوئی مرغوب چیز نہیں ہے، اس کے بعد عورت کی زندگی خراب ہو جاتی ہے۔ مرد کو اس کا زیادہ اثر نہیں پڑتا، لیکن عورت کی زندگی خراب ہو جاتی ہے۔ اس کو میں نے سبق سکھانا ہے۔ کیا سبق سکھانا ہے آپ نے؟ اگر اس نے ایسا کچھ کر بھی لیا، کچھ عرصہ آپ صبر کریں۔ اگر اس نے کوئی جذباتی فیصلہ کیا تو وہ خود پیچھے ہٹ جائے گا۔ اگر اس نے جذباتی فیصلہ نہیں کیا، عدالت قائم کر سکتا ہے، تو اپنے گھر کو گھر رکھنا چاہیے تاکہ آپ کی زندگی بھی خراب نہ ہو۔ وہ ان تمام چیزوں کے لیے تیار رکھتی ہے، مشکلات برداشت کرتی ہے، تو ایک سٹیپ آتا ہے جب وہ ماں بن جاتی ہے، تو پھر احساس ہوتا ہے اسے، جب فضیلت کا پتہ چلتا ہے کہ میری فضیلت بھی ہے، میرا درجہ بھی ہے، جتنا میرے اوپر مشکلات ہیں، میرے لیے فضائل بھی ذکر کیے گئے ہیں۔ عورت کا اجر یہ ہے کہ حمل اور دودھ پلانے کے دنوں میں جتنا عرصہ وہ پریگننٹ رہتی ہے اور جتنا عرصہ وہ بچے کو دودھ پلاتی ہے، اس طرح اس کا اجر ہے کہ ایک مسلمان مجاہد کافر کے بارڈر کے اوپر اپنا مورچہ لگائے بیٹھا ہے کہ کافر ہماری حدود میں داخل نہ ہو، اور وہ دفاع کر رہا ہے۔ اس مجاہد کے برابر، اس جہاد کرنے والے کے برابر اس خاتون کو اجر ملتا ہے جتنا عرصہ یہ حمل میں رہتی ہے، پریگننٹ رہتی ہے یا بچے کو دودھ پلاتی ہے۔ اگر خدا نہ خواستہ فوت ہو جاتی ہے اس دوران، تو وہ شہیدہ کا لقب اس کو دیا جائے گا، اور وہ شہیدہ کے رتبے پہ ہوگی، شہید ہوگی وہ اس دوران، یعنی پریگننسی یا دودھ پلانے کے دوران اگر وہ فوت ہو جاتی ہے تو وہ شہید کہلائے گی اور شہید کا رتبہ ملے گا۔ ماں کے پیروں کے نیچے جنت ہے، اور اس طرح روایت کے حدیث کے لفظ ہیں کہ ایک شخص نے پوچھا کہ میرے اوپر ماں کا حق ہے یا باپ کا، تو رسول نے فرمایا ماں کا، پھر پوچھا ماں کا، پھر پوچھا ماں کا، اس کے بعد جا کے کہا کہ تمہارے باپ کا حق ہے۔ تو یہ رتبات اس وقت ملتے ہیں جب عورت اپنے اوپر مصائب، مشکلات برداشت کرتی ہے، گھرداری کو اپنا ایک سلیقہ اور اچھے طریقے سے چلاتی ہے، تو اس کے بعد جب ماں بنتی ہے تو اس کا رتبہ بہت زیادہ بلند ہو جاتا ہے۔ مومن سے ملتمس ہوں مجھے اور میرے بچوں کو دعا میں یاد رکھا کریں۔ والحمدللہ رب العالمین۔